वेलकम बैक। सबसे पहले आपको बताएं, जरदारी हाउस इस्लामाबाद में पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर की पार्लिमानी पार्टी का अहम इजलास खत्म हो गया है। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की ज़ेर सदारत इजलास में सियासी हिकमत अमली पर तफसीली गौर किया गया। इजलास में हुकूमत की तब्दीली या अलहदगी से मुतालिक कोई हतमी फैसला नहीं हो सका है। ऐवान सदर में आसिफ अली जरदारी की जानिब से एक और इजलास तलब किया गया। ज़राए के मुताबिक 7 बजे ऐवान सदर में शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी की जानिब एक और इजलास भी तलब है। पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर की पार्लिमानी पार्टी ऐवान सदर पहुंचेगी। आसिफ अली जरदारी हतमी ऐलान करेंगे। इस मुतालिक आपको बताएं कि इजलास में आज़ाद कश्मीर हुकूमत की तब्दीली या अलहदगी से मुतालिक कोई हतमी फैसला नहीं हो सका है। ऐवान सदर में आसिफ अली जरदारी की जानिब से एक और इजलास तलब कर लिया गया है। इजलास में सदर आसिफ अली जरदारी हतमी ऐलान करेंगे। आपको बताएं कि इजलास खत्म हुआ है और अभी तक कोई हतमी ऐलान नहीं किया गया, जबकि एक और इजलास सदर जरदारी की जानिब से तलब कर लिया गया है। रहनुमा पीपल्स पार्टी कमर जमान कायरा ने कहा है कि पार्लिमानी पार्टी इजलास में इब्तदाई मुशावरत की गई, जिसमें आज़ाद कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल हुआ। कमर जमान कायरा ने कहा, मुस्लिम लीग नून ने आज़ाद कश्मीर में अपोजिशन में बैठने का फैसला कर लिया है। उन्होंने पीपल्स पार्टी को अपने फैसले से भी अभी तक आगाह नहीं किया। रहनुमा पीपल्स पार्टी ने कहा कि सदर मुमलिकत के साथ मुशावरत की ज़रूरत है और सदर की ज़ेर सदारत एक और मुशावरती इजलास मुनाकिद किया जाएगा। उन्होंने मजीद कहा कि नंबर्स पूरे होने पर हुकूमत तश्कील दी जाएगी और फाइनल मीटिंग के बाद हतमी फैसले से आगाह किया जाएगा। अफगानिस्तान से मुज़ाकरात में मामला तय नहीं हो पाते तो फिर हमारी खुली जंग है। वज़ीर दफ़ा ख्वाजा आसिफ की सियालकोट में प्रेस कॉन्फ्रेंस। अफगान तालिबान भारतीय प्रॉक्सी बनकर पाकिस्तान पर हमले कर रहे हैं। अफगानिस्तान की तरफ से 4-5 दिन से कोई हमला नहीं हुआ। भारत को पाकिस्तान ने बदतरीन शिकस्त दी। हमारी बहादुर अफवाज मुल्क की हिफाजत के लिए हर लम्हा तैयार है। पाक अफगान मुज़ाकरात का शाम तक नतीजा आएगा। 40 साल तक अफगानों की मेहमान नवाजी की। दोहा में जिनसे बात कर रहे थे वो सारे पाकिस्तान में जवान हुए। समझ नहीं आता इतनी मेहमान नवाजी के बावजूद अफगानिस्तान का हमारे साथ ऐसा रवैया क्यों है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान आर्जी जंग बंदी को मुस्तकिल अमन में बदलने के लिए इस्तांबुल में अहम मुज़ाकरात शुरू हो गए हैं। पाकिस्तान की जानिब से डिप्टी DGMO इजलास में शरीक हैं, जबकि अफगान वफ्द की क़यादत नायब वज़ीर दाखिला रहमतुल्लाह मुजीब कर रहे हैं। मुज़ाकरात का बुनियादी मकसद अफगान सरजमीन से पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी के वाक़यात की रोकथाम और पाकिस्तानी शहरियों के मज़ीद जानी नुकसान को रोकने के लिए ठोस इक़दाम तय करना है। ज़राए के मुताबिक दोनों वफूद के दरमियान बातचीत में दहशतगर्दी के खतरे से निपटने के लिए एक काबिल तस्दीक और मौसर मॉनिटरिंग मैकेनिज्म के क़याम पर खुसूसी तवज्जो दी जा रही है। ये मैकेनिज्म दोनों ममालिक के दरमियान एतमाद साजी और ज़मीनी हक़ाइक़ की बरह रास्त निगरानी में मदद फराहम करेगा। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा ताहिर अंदराबी ने इस्तांबुल मुज़ाकरात के मौके पर कहा कि सलामती की हसास सूरत हाल के बाइस पाक अफगान सरहदी राहदारियाँ ताहाल बंद रहेंगी। उनका कहना था कि एशियाई तजारत से ज़्यादा अहम एक आम पाकिस्तानी की जान है और हुकूमत की अवलीन तरजीह अपने शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ है। तर्जुमान ने मजीद कहा कि पाकिस्तान दरियाए कुनर समेत तमाम आबी मामलात में आलमी कवानीन की पासदारी करेगा, ताहम किसी भी गैर कानूनी या एकतरफा इक़दाम के खिलाफ अपने मफादात का भरपूर दिफा करेगा। मार के हक में ज़िलत आमेज़ शिकस्त के बाद भारत ने अफगान तालिबान के जरिए आबी जहरियत को एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल करने की कार्रवाई शुरू कर दी है और पाकिस्तान इस सिलसिले में अपनी आबी दिफाई हिकमत अमली को मजबूत करने के अज़्म का इजहार कर रहा है। इंडिया टुडे की 24 अक्टूबर 2025 को शाये रिपोर्ट के मुताबिक तालिबान रजीम दरियाए कुन्नड़ पर भारतीय हुकूमत के ताउन से डैम तामीर करके पाकिस्तान को पानी की फरहमी रोकने का मंसूबा बना रही है। रिपोर्ट्स में यह भी दावा किया गया है कि भारत अफगान रजीम को माली और तकनीकी मामलत फराहम करके मुख्तलिफ डैम्स जैसे नगलू, दरोंता, शाहतूत, शाहवारूस, गंभीरी और बगदरा तामीर करवा रहा है, जो पाकिस्तान की आबी सलामती के लिए एक संगीन खतरा साबित हो सकता है। हुकूमत पाकिस्तान और आबी और कानूनी माहिरीन का मौक़िफ़ है कि मंसूबा मशरिक और मगरिब दोनों अतराफ से पाकिस्तान के आबी निज़ाम को मुतासिर करने की कोशिश है और इसे किसी तौर काबिल कबूल नहीं समझा जाएगा। दस्तावेजी अंदाजों के मुताबिक दरिया काबुल से पाकिस्तान को सालाना औसतन 16.5 बिलियन एकड़ फीट पानी मिलता है और पेशावर, चारसद्दा, नौशहरा जैसे अजला की गंदम, मकई और गन्ने की पैदावार बरह रास्त इसी पानी पर मुनहसर है। इसलिए किसी भी वज़ीर आला हाउस पेशावर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफी सीनियर क़यादत का अहम इजलास हुआ है। इजलास में सूबे के अमन अमान की सूरत हाल पर तफसीली गौर हुआ। इजलास में खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में आम जरगा बुलाने का फैसला कर लिया गया। हालिया हंगू बम धमाके के वाक़े पर शुरका का इज़हार अफसोस और शहीद पुलिस एहलकारों के साले सवाब के लिए दुआ की गई। आम जरगे में साबिक वज़राए आला, गवर्नर्स, उलमा, जरगा मुशरान, सिविल सोसाइटी वकला और अहम शख्सियात को मदऊ किया जाएगा। आम जरगे का मकसद दहशत गर्दी के खात्मे और पायदार अमन के लिए मुतफ़िका हिकमत अमली की तश्कील है।
اجلاس کے شرکا نے پولیس کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ سہیل آفریدی نے کہا کہ صوبائی حکومت پولیس فورس کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ پولیس کو جدید آلات، تربیت اور وسائل کی فراہمی حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ اجلاس سے چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گہار، وزیر اعلیٰ محمد سہیل آفریدی، صوبائی صدر جنید اکبر، اسد کیسر اور دیگر رہنماؤں نے شرکت کی۔ ویلکم بیک۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں، محکمہ داخلہ پنجاب نے صوبہ بھر میں دفعہ 144 کے نفاذ میں 8 یوم کی توسیع کر دی ہے۔ پنجاب میں ہر قسم کے احتجاج، جلسے، جلوس، ریلیوں، دھرنوں، اجتماعوں اور ایسی تمام سرگرمیوں پر پابندی عائد۔ دفعہ 144 کے تحت 4 یا زائد افراد کے عوامی مقامات پر جمع ہونے پر مکمل پابندی ہوگی۔ پنجاب بھر میں ہر قسم کے اسلحے کی نمائش پر مکمل پابندی عائد کی گئی ہے۔ دفعہ 144 کے تحت لاؤڈ سپیکر کے استعمال پر بھی مکمل پابندی ہے۔ پنجاب بھر میں اشتعال انگیز، نفرت آمیز یا پھر فرقہ وارانہ مواد کی اشاعت اور تقسیم پر مکمل پابندی ہے۔ دفعہ 144 کے نفاذ میں توسیع کا فیصلہ امن و امان کے قیام، انسانی جان اور املاک کے تحفظ کے لیے کیا گیا۔ کابینہ کمیٹی برائے امن و امان کے 39ویں اجلاس میں دفعہ 144 کے نفاذ میں توسیع کی سفارش کی گئی۔ حکومت پنجاب نے دہشت گردی اور امن عامہ کے خدشات کے پیش نظر احکامات جاری کیے۔ پابندی کا اطلاق شادی کی تقریبات، جنازہ اور تدفین پر نہیں ہوگا۔ سرکاری فرائض کی انجام دہی پر موجود افسران اور اہلکار اور عدالتیں پابندی سے مستثنی ہیں۔ گزشتہ دہائیوں میں بلوچستان کو نظر انداز کرنا خود احتسابی کا لمحہ ہے۔ جو شکایات، گلے شکوے ہیں وہ دور کرنا ہوں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا نیشنل ورکشاپ بلوچستان کے شرکا سے خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے بلوچستان کو بے شمار قدرتی وسائل سے نوازا ہے۔ افسوس ہے بلوچستان کی دولت ابھی بھی زمین کے اندر دفن ہے۔ وفاق کی روح باہمی قربانی اور بھائی چارے میں پوشیدہ ہے۔ 2010 کے NFC ایوارڈ میں پنجاب نے تاریخی قربانی دی ہے۔ فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر کے قاہرہ میں مصری صدر عبدالفتاح السیسی سے ملاقات صدارتی محل اتحادیہ قاہرہ میں ہوئی۔ ISPR کے مطابق دونوں رہنماؤں نے پاکستان میں دو طرفہ تعلقات اور باہمی تعاون پر تبادلہ خیال کیا۔ فیلڈ مارشل نے علاقائی امن و استحکام میں مصری قیادت کے کردار کو سراہا۔ مصری صدر نے عالمی اور مسلم امور میں پاکستان کے مثبت کردار کو سراہا۔ دونوں رہنماؤں نے باہمی اسٹریٹجک تعاون اور عوامی روابط مضبوط بنانے پر اتفاق کیا۔ ملاقات میں اقتصادی، ٹیکنالوجی اور سیکیورٹی تعاون بڑھانے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ مضبوط معاشی اور سیکیورٹی مکالمہ علاقائی امن و استحکام میں مددگار ثابت ہوگا۔ پاکستان نے دہشت گردی اور خارج کے خلاف مؤثر اقدامات کیے ہیں۔ DG ISPR کا کہنا ہے کہ دشمن کی کسی بھی جارحیت کے خلاف پاک فوج اور عوام سیسا پھیلائی ہوئی دیوار ثابت ہوں گے۔ میدان کی مختلف یونیورسٹیز اور مدارس کے اساتذہ اور طلباء سے نشست کے دوران DG ISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے مارکہ حق، حالیہ پاک افغان کشیدگی اور سیکیورٹی صورتحال سمیت مختلف اہم موضوعات پر تبادلہ خیال کیا۔ اس موقع پر اساتذہ نے کہا کہ DG ISPR کی گفتگو سے ہمارے پاک افواج کے بارے میں بہت سے ابہام دور ہو گئے۔ قوم امن کی کاوشوں اور ملک کی ترقی میں پاک فوج کے کردار کو قدر کی نگاہ سے دیکھتی ہے۔ طلباء نے کہا کہ ملک کی سلامتی اور استحکام کے حصول کے لیے خیبر پختونخوا کے نوجوان پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ ہمیں اس بات کی آگاہی ملی کہ کسی طرح ملک دشمن عناصر ہمارے ملک اور افواج کے خلاف سوشل میڈیا پر پروپیگنڈا کرتے ہیں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ٹیکنالوجی پر مبنی عوام دوست عدالتی اصلاحات پر تازہ پیش رفت رپورٹ جاری کرتی ہے۔ سپریم کورٹ کے اعلامیے کے مطابق ان اصلاحات کا مقصد عدالتی نظام میں شفافیت، کارکردگی اور انصاف تک عوامی رسائی کو بہتر بنانا ہے۔ اہم اصلاحات میں مقدمات کا ڈیجیٹل نظام، ای فائلنگ، آن لائن کاز لسٹ اور کیسز کی حقیقی وقت میں ٹریکنگ شامل ہے۔ رپورٹ کے مطابق اب تک 24,098 تصدیق شدہ فیصلے جاری کیے جا چکے ہیں، جبکہ 7,242 الیکٹرانک بیان حلفی جمع ہوئے۔ 16,334 درخواستیں ای فائلنگ کے ذریعے دائر ہوئیں اور 54,000 سے زائد فیصلے ڈیجیٹائز کیے گئے۔ عدالتی اصلاحات کے تحت 8,735 QR کوڈ والے فیصلے جاری ہو چکے۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ سپریم کورٹ رولز 2025 اور ججز کوڈ آف کنڈکٹ کی منظوری بھی دی گئی۔ مزید برآں آن لائن فیڈ بیک سسٹم، اینٹی کرپشن ہاٹ لائن، عوامی سہولت مرکز اور اوورسیز پاکستانیوں کے لیے سپورٹ سیل کا بھی آغاز کیا گیا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ABN نیوز۔